अकबर सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह नामदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा मौज़ू गुफ्तगू जिन्नात के हवाले से। ये ऐसी मखलूक है कि इसके लिए रसूलों को माबूस किया गया और ये कहा गया कि तमाम जिन्नों और इंसानों को मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जिन्नों इंस के लिए माबूस फरमाया, हमेशा के लिए माबूस फरमाया। तो जिन हमारे साथ जुड़ी हुई एक मखलूक है जिसके लिए वो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। जब उनकी तरफ आपको माबूस किया गया तो वो भी आपकी उम्मत ठहरी। इस लिहाज से हमारे भाई बंधे हुए उसी रसूल के आप उम्मती और उसी रसूल के जिन्नात उम्मती। जिन्नात के बारे में बड़ी कंट्रोवर्सी रही है और बेशुमार लोग ऐसे हैं जो इन्हें सिरे से मखलूक मानने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि जिन के मायने हैं पोशीदा, छुपा हुआ, ऐसी चीज जो आपको आसानी से नजर ना आने वाली हो। इसी के हवाले से जो हमारे जिस्म के अंदर जरसूमे हैं उन्हें भी जनीन कहा गया कि वो जरसूमे जो आपको नजर नहीं आते। फिर वहीं से जेनेटिक्स की बात की गई, वो जरसूमे जो आपकी जिंदगी को लेके आगे बढ़ रहे हैं, चल रहे हैं, आपके टेम्परामेंट, आपकी बीमारियां, आपके मिजाज, आपकी जन्नत दोजख, सबके लिए ऑर्डर बन जाते हैं। उसके जेर असर आप जिंदगी गुजारते हैं, यही कहा गया। और वो जो आपकी मख्फी कुव्वतें हैं जिससे आप सारी दुनिया का निजाम चलाते हैं, उसको भी जिन कहा गया, आपकी कुव्वतों को जिन कहा गया। मगर जब हम कुरान को पढ़ते हैं तो जिन एक बाकायदा मखलूक है। जैसे हमारी तख्लीक का पर्पस अल्लाह ने अपनी इबादत को बयान फरमाया, ऐसे ही जिन्नात की तख्लीक का पर्पस भी अल्लाह ने अपनी इबादत को बयान फरमाया। हमारी अहलियत कम रखी कि हम उनको देख नहीं पाते, उनको ये अहलियत ग्रांट कर दी कि वो आपको देख पाते हैं। मगर इल्म में, शऊर में, अक्ल में, हिकमत में, इदराक में, ज्ञान में, ध्यान में इंसान को उससे बहुत बरतर बनाया। कहीं नहीं देखा गया कि जिन्नात ने इंसान से काम लिया हो, बारहा देखा गया कि इंसान ने जिन्नात से काम लिया, उनको रोबोट बना लिया। मेरी अपनी जिंदगी में ऐसे लम्हात आए कि मैंने कुछ लोगों को जिन्नात से काम लेते हुए देखा, मुख्तलिफ चीजों के बारे से, मुख्तलिफ हवाला जात से। तो ये समझाया गया कुरान के जरिए कि सुपीरियर तुम हो, जिन्नात नहीं। और हमारे यहां कैसी बदनसीबी है कि हम जिन्नात से ताल्लुक जोड़ते हैं और मुआशरे में अपने आप को सुपीरियर साबित करते हैं। हालांकि इंसान से बढ़ के पूरी दुनिया में किसी को फजीलत हासिल नहीं है। ये हजरत इंसान है जिनको अल्लाह ने फजीलत दी है, दर्जे दिए हैं, मर्तबत दी है। और जब आदम अलैहिस्सलाम को परवरदिगार आलम ने सजदा करवाया तो तमाम मखलूकात से करवाया, उनको ये बताने के लिए तमाम मखलूक को कि तुम में सुपीरियर ये है और तुमने इसकी फर्माबरदारी करनी है, तुमने इसका कहा मानना है, तुमने इसकी सेवा करनी है, खिदमत करनी है। हमने जिन्नात को अपने से सुपीरियर समझ लिया। इंसान से सुपीरियर तो फरिश्ते भी नहीं है। आप जरा जिन्नात के हवाले से भी देखें तो फिर आपको अंदाजा होगा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में मसला पेश आता है कि तख्त बिल्कीस लाना है। तो जो जिन्नात का सरबराह वहां बैठा हुआ था, अल्लाह ने
حشرات الارض پر، جانوروں پر، چرندوں پر، پرندوں پر، یہاں تک کہ ہواؤں پر، جنات پر سلیمان علیہ السلام کو تصرف دیا تھا. ایک جن گویا ہوا، یہ قرآن ہے کہ اے اللہ کے نبی، میں تیری محفل ختم ہونے سے پہلے تخت بلقیس لا سکتا ہوں. یہاں اللہ نے ایک کتاب کے علم والے کی سپرمیسی بتائی کہ آصف بن برقیہ جو وہاں بیٹھے تھے، انہوں نے کہا کہ اے نبی اللہ، ابھی آپ پلک بھی نہ جھپکیں گے تو تخت بلقیس آ جائے گا. اور ایسا ہی ہوا. وہاں اللہ نے کہا کہ ہم نے اس کو اپنے پاس سے کتاب کا علم عطا فرمایا. کتاب کے علم والے کو جنوں کے بادشاہوں پہ فضیلت دے دی گئی، قرآن نے بتا دیا. اس وقت قرآن موجود نہیں تھا، لوح محفوظ پر تھا، مگر موجود تھا. اس کتاب کا علم مل گیا. آپ کو یہ سمجھایا جا رہا ہے آج بھی تمہیں جنوں پر فضیلت حاصل ہے اگر کتاب سے جڑ جاؤ، اگر کتاب سے وابستہ ہو جاؤ، کتاب کو فہم حاصل کر لو، اس کا ادراک حاصل کر لو، اس میں ڈوبو، اس میں غوطہ زن ہو جاؤ، تو آج بھی تم زیادہ فضیلت والے ہو جنات سے. دوسری چیز، سلیمان علیہ السلام کا ہیکل سلیمانی تعمیر ہو رہا ہے. جنات شب و روز مزدوری کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، کنسٹرکشن کے کام پہ لگے ہوئے ہیں، بھاری بھاری پتھر اٹھا کے لا رہے ہیں. سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو جاتا ہے. 6 ماہ تک جنات کام کرتے رہے. اب جب ان کی عصا کو دیمک لگ گئی اور وہ عصا گر گیا زمین پہ اور سلیمان زمین پہ گرے، تب ان کو پتہ لگا جنات کو کہ یار ہم تو ایسے ہی کام لگے رہے، یہ تو کب کا مرا ہوا ہے. یہ قرآن آپ کو بتا رہا ہے. یہ آپ کا علم سمجھا رہا ہے اللہ کہ جنوں کے پاس اتنا ہی علم ہے کہ وہ کام لگے ہوئے، انہیں نہیں پتا کہ یہ بندہ دنیا سے گزر گیا یا موجود ہے. کائنات میں جو سپرمیسی ہے، جو سپیریئر ہونا ہے، جو اعلیٰ ہونا ہے، جو قوت والا ہے، وہ علم والا ہے. اللہ کہتا ہے میں علم والوں کے درجے بلند کرتا ہوں، ہر علم والے پہ دوسرے علم والے کو فضیلت دیتا ہوں، علم والے ہی مجھ سے زیادہ ڈرنے والے ہیں. تو فضیلت علمی ہے. قرآن میں دونوں جگہ ان کی فضیلت کو کم تر جانا گیا علم والوں کے مقابلے میں. تو کیا ہم اتنے کمزور ہو گئے ہیں کہ جو کمتر مخلوق ہیں ہم سے، کس کام پہ لگایا ان کو سلیمان علیہ السلام نے؟ پتھر ڈھونے پر. پتھر ڈھونے والے سے فہم والے ڈر جائیں.